अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन मोहतरम, हमारे मुआशरती और आली मसाइल में एक बहुत बड़ा मसला मियाँ बीवी के इख्तिलाफात का है। कहीं शौहर को बीवी से शिकायत है तो कहीं बीवी शौहर से बेजार है। रोज़ रोज़ की लड़ाई के सबब न सिर्फ खुद इनकी अपनी ज़िंदगी तकलीफ दे हो जाती है, बल्कि इसके बुरे असरात इनकी औलाद पर भी पड़ने लगते हैं। औलाद के दिल में न बाप का अदब रहता है और ना माँ की इज्जत। इन इख्तिलाफात का आगाज़ आपस की तलख कलामी, तू मैं और गाली गलोच और लान तान से होता है, और गालम गलोच और मार पीट के रास्ते खुला और तलाक तक जा पहुँचता है, जिसके नतीजे में मियाँ बीवी दोनों का ताल्लुक़ किसी दीनदार, बाहया और मुहज़्ज़ब ख़ानदान से हो तो दोनों या दोनों में से कोई एक नफ्सियाती मरीज़ बन जाता है। बच्चों का मुस्तकबिल तबाह बर्बाद हो जाता है और औरत माँ बाप के घर में जाकर उनके लिए या उनकी तरफ से अपने लिए एक मुशक्क़त बड़ा परेशानी वाला रास्ता इख्तियार कर लेती है, जिस पर चलते हुए इसके मैके में इसके माँ बाप के दरमियान या भाई और भाभीियों के दरमियान इख्तिलाफात व मसाइल का एक नया दौर शुरू हो जाता है। प्यार दोस्तों, किसी भी दारुल इफ्ताह में जाकर अगर मालूम कर लिया जाए कि वहाँ किस किस्म के मसाइल सामने आते हैं, तो मालूम होगा कि सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाले सवालात तलाक और खुला और फस्ख़े निकाह के मुतालिक होते हैं। इन इख्तिलाफात व मसाइल को हल करना तो पहले इन इख्तिलाफात के असबाब पर गौर किया जाएगा कि कौन सी ऐसी वजूहात हैं कि जिनसे ये हालात बनते हैं। असबाब एक नहीं हो सकते बल्कि काफ़ी सारे हैं। मसलन हम मिजाज ना होना, रहन सहन और स्टेटस का मुख्तलिफ होना, जैसे आप मुआशी फ़र्क से भी ताबीर कर सकते हैं। जॉइंट फैमिली सिस्टम, किसी एक या दोनों का इखलाक़ी सय्या वाला होना, दीनी बराबरी का ना होना, इस ना इत्तिफाकी का एक बहुत बड़ा सबब होता है कि मर्द और औरत एक दूसरे के हकूक़ की रियायत नहीं कर पाते। छोटी छोटी गलतियों को अपनी नफसानी ज़िद का मसला बना लेते हैं। मर्द चाहता है कि औरत मेरी नौकरानी की तरह रहे और औरत चाहती है कि मर्द मेरा ग़ुलाम बनकर रहे, मेरे इशारों पर चले, वगैरह वगैरह। ज़रा सोचिए कि जब मियाँ बीवी के दरमियान ऐसे ख़यालात पैदा होंगे तो फिर ज़िंदगी कैसे गुजर पाएगी। गौर करने से ये बात समझ आती है कि मियाँ बीवी के इख्तिलाफात कैसे ही क्यों ना हो, वो चंद लम्हों में हल और ख़त्म किए जा सकते हैं। वो ऐसे कि इख्तिलाफ चाहे किसी भी सबब से पैदा हुआ हो, उसे बाकी रखने वाला उनसर हमेशा इंसान की अना होता है, चाहे वो मर्द की तरफ से हो और चाहे औरत की तरफ से हो। जानिबैन में से अगर कोई अपनी अनानियत को चंद लम्हों के लिए ख़त्म कर दे और झुक जाए और माफ़ी मांग ले और माजरत कर ले और ख़ामोश हो जाए, तो देख लीजिएगा कि झगड़ा ख़त्म हो जाएगा। लेकिन झगड़े के मौके पर अनानियत के मौजूद होते हुए इख्तिलाफात ख़त्म हो जाएं, ये मुमकिन ही नहीं। प्यार दोस्तों, मुमकिन है कि शैतान इस वक्त आपके दिल में ये ख्याल और वसवसा पैदा करे कि अनानियत ख़त्म करने का तो मतलब ये है कि तुम बीवी के नीचे लग जाओ, रन मुरीद बन जाओ, उसे सर पर चढ़ा लो, कमीने बन जाओ और जलील हो जाओ, अपनी कदर को घटा लो, वगैरह वगैरह। लेकिन आपने इसके इन वसाविस पर कान नहीं धरना, बिल्कुल इन बातों को अहमियत नहीं देनी, इनके मुक्तदा पर अमल नहीं करना। अगर इस वक्त आपने इन वसावस से बचते हुए सुलह कर ली, माजरत कर ली, तो देख लीजिएगा कि इसके बाद झगड़ों और इख्तिलाफात का नामो निशान तक मिट जाएगा। लड़ाई का हो जाना एक फितरी अमर है। जहां बर्तन इकट्ठे हों तो वो आपस में टकराते हैं। आप उसे यानी लड़ाई को रोक नहीं सकते, क्योंकि हम इंसान हैं और इंसानों में लड़ाई हो ही जाती है। लेकिन लड़ाई का बाकी रहना, तूल पकड़ जाना, साल तक चलते रहना और इसकी वजह से मामला मार पिटाई, कत्ल गारत और जुदाई यानी तलाक व खुला तक पहुंच जाना, ये फितरत नहीं बल्कि ये इंसान के बुरे आमाल की कमाई है और इसकी करतूतों की सज़ा है। अगर अपने आमाल को दुरुस्त कर लिया जाए तो यहाँ तक नौबत ही नहीं आएगी। और आमाल की दुरुस्तगी की इब्तिदा अपने अंदर की अनानियत को ख़त्म करने से होती है। नाज़रीन मोहतरम, ये बात भी याद रखें कि मियाँ बीवी के दरमियान इख्तिलाफ की एक वजह यह है कि अल्लाह तबारक व तआला ने मर्द और औरत दोनों को एक दूसरे से मुख्तलिफ और अलग अलग मिजाज पर पैदा किया, जिसमें वो दोनों एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं। मर्द और औरत के मिजाज का फ़र्क मिन जानिबिल्लाह है, जिसकी तरफ हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की एक हदीस में इशारा दिया गया है। उन्होंने बयान किया कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, औरतों के बारे में मेरी नसीहत सुन लो कि औरतें पसरी से पैदा की गई हैं और पसरी में सबसे ज़्यादा टेढ़ी ऊपर की पसरी होती है। अगर तुम उसे सीधा करना चाहोगे
تو اسے توڑ دو گے، اور اگر اس کے حال پر چھوڑ دو گے تو ہمیشہ ٹیڑھی ہی رہے گی۔ بس عورتوں کے بارے میں میری نصیحت سن لو کہ ان سے اچھا سلوک کرو۔ اس روایت میں حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا خطاب مردوں سے ہے، جس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ میاں بیوی کے اختلافات میں شریعت نے مرد کو سمجھایا ہے کہ وہ بڑا ہے، لہذا اسے بڑے پن کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ اسی حدیث مبارکہ سے یہ بھی معلوم ہوا کہ مرد میں عقل کا غلبہ ہوتا ہے، جبکہ عورت میں جذبات کا پہلو غالب ہوتا ہے، لہذا میاں بیوی کی لڑائی میں سمجھنے اور سمجھانے کے زیادہ امکانات مرد کی طرف میں ہوتے ہیں۔ بس مرد چونکہ ذمہ دار بھی ہے اور اس میں عورت کی بنسبت عقل کا پہلو بھی غالب ہوتا ہے، لہذا اسے اپنی ذمہ داری اور تخلیق شدہ فطرت کا خیال رکھتے ہوئے گھر کو جوڑنے میں عورت کی نسبت زیادہ قربانی دینی پڑتی ہے۔ یہ دینی چاہیے۔ انہی وجوہات اور خوبیوں کی بنا پر طلاق دینے کا حق اور اختیار اللہ تبارک و تعالیٰ نے مرد ہی کو عطا کیا ہے، اور اگر مرد یہ عزم کر لے کہ اس نے اپنی بیوی کو ہر صورت میں سیدھا کر کے رہنا ہے تو اس کا یہ اقدام اور کوشش اسے توڑنے کے مترادف ہے، اور توڑنے کا ایک معنی طلاق دینا بھی ہے۔ پیارے دوستو، میاں بیوی کے درمیان سلوک کا کردار ادا کرنے والے ثالث کو بھی چاہیے کہ میاں بیوی کے اختلافات کو حل کرنے کے لیے مرد کو زیادہ سمجھائے اور سمجھوتا کرنے کے لیے قائل کرے، کیونکہ عورت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فطرتاً کمزور پیدا کیا ہے، لیکن اس کے باوجود ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ عورت کی اصلاح نہیں کی جائے گی، کیونکہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے نہ اسے بالکل توڑنے کا حکم دیا ہے اور نہ ہی اسے بالکل سیدھا کرنے کا حکم دیا ہے، بلکہ اس کی درمیانی رستہ اختیار کرنے کا حکم دیا ہے کہ جہاں پر اصلاح کی ضرورت ہو وہاں پر اصلاح کرو، لیکن اصلاح کرتے ہوئے حد سے نہ گزر جاؤ، بلکہ کچھ باتوں پر صبر بھی کیا کرو۔ چنانچہ اگر کوئی مرد نیک اور صالح ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات کی پابندی کرنے والا ہو، 5 وقت کا نمازی ہو اور روزہ حج زکوٰۃ ادا کرنے والا ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ بیوی کے ساتھ اچھا سلوک بھی کرتا ہو اور اس کے حقوق بھی پورے ادا کرتا ہو، لیکن اس کے باوجود بیوی بدخلق، بد مزاج اور بد زبان ہو اور طرح طرح سے اپنے مرد کو تکلیف دیتی ہو، تو ایسی عورتوں کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب کوئی دنیا کی عورت اپنے مرد کو تکلیف پہنچاتی ہے تو اس وقت جنت کی حور اس عورت کی طرف متوجہ ہوتی ہے اور اسے ڈانٹتی ہے، اور اسے ڈانٹ کر یہ کہتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تجھے قتل کرے، کیا تو اس نیک آدمی کو تکلیف پہنچاتی ہے جو کہ تمام تیرے حقوق پورے کرتا ہے اور تجھے ہر چیز مہیا کرتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے احکامات کی بھی پیروی کرتا ہے۔ یہ شخص تمہارے پاس چند دنوں کے لیے مہمان ہے، تو بڑی خوش نصیب ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تجھے ایسا نیک شوہر عطا کیا ہے، اور چند دنوں کے بعد یہ شخص تم سے جدا ہو کر ہمارے پاس آ جائے گا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ تجھ جیسی بدخلق اور بد مزاج عورت سے اپنے اس نیک بندے کو پناہ عطا کرے گا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کو ہم حوروں جیسی بیویاں عطا کرے گا جو کہ اسے ہر تکلیف و پریشانی سے محفوظ رکھیں گی، نہ اس کے ساتھ لڑائی جھگڑا کریں گی اور نہ ہی بدخلقی کا اظہار کریں گی، اور اس کی ہر خواہش کو پورا کریں گی اور اس کی نظروں کو جھکائیں گی اور اپنی نظریں بھی اپنے شوہر تک محدود رکھیں گی۔ ناظرین محترم، حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اس حدیث مبارکہ اور حور کی ڈانٹ کو بیان کرنے سے مقصود یہ تھا کہ وہ عورتیں جو اپنے نیک خامدوں کو تکلیف دیتی ہیں وہ ہدایت حاصل کریں اور اپنے اس بد عمل سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر توبہ اور استغفار کریں۔ اس سے مقصود یہ ہرگز نہیں تھا کہ ایسی عورتیں جنت اور وہاں کی نعمتوں اور حوروں کے مخالف ہو جائیں اور ان کو بھی معاذ اللہ برا بھلا کہیں۔ اگر کوئی عورت ایسا کرتی ہے تو دنیا اور آخرت کے اندر تباہی و بربادی ہی اس کے حق کے اندر آئے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں باہمی خلوص و محبت اور اتفاق سے رہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنے نیک بندوں کا ادب و احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔